दोस्तों वी लव इस्लाम को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस कर दें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद आमिर फिर से आपके खिदमत में हाजिर हूँ एक नए वीडियो के साथ और नए ब्लॉग के साथ। आज हम सभी जा रहे हैं हज़रत जंगली पीर दरबार में और बड़ा प्यारा दरबार है। अब हम निकल चुके हैं बेंगलुरु से और बेंगलुरु से लगभग जो है 35 या 40 किलोमीटर ही बहुत करीब है दरबार, और हम दरबार के लिए अभी रवाना हो चुके हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे साथ ही सब जो मैसूर ब्लॉग में थे सभी यहाँ पे मौजूद हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और दो नए चेहरे भी आप देख सकते हैं, और हमारी अल्हम्दुलिल्लाह कार भी खड़ी है। हम जा रहे हैं इंशाल्लाह। हम चलिए अब आगे मिलते हैं। ऐसे मुस्तफ़ा से कह देना, गम के मारे सलाम कहते हैं। सबा मुस्तफ़ा से कह देना, गम के मारे सलाम कहते हैं। याद करते हैं तुमको शाम से है, दिल हमारे सलाम कहते हैं। अल्लाह अल्लाह हुजूर की बातें, मरहबा रंग मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, हम पहुंच चुके हैं हज़रत जंगली पीर दरबार में और आप देख सकते हैं यहाँ पे कितना खूबसूरत नज़ारा है। पीछे एक खुला मैदान है और आपको पीछे मेरे बिल्कुल में जो है एक गुंबद नज़र आ रहा होगा। कितना खूबसूरत गुंबद है। और हम जो है अभी आपको दरबार के अंदर का पूरा जो है व्यू दिखाएंगे, मज़ार शरीफ की ज़ियारत भी करवाएंगे आपको, और दरगाह के बारे में चंद बातें भी आपसे शेयर करेंगे। और इस वीडियो में एंड तक बने रहिए, इंशाल्लाह वीडियो जो है बहुत अच्छा होने वाला है। अल्लाह अल्लाह हुजूर की बातें, मरहबा रंग नूर की बातें, चांद जिन की बलाए लेता है और सितारे सलाम कहते हैं। सबा मुस्तफ़ा से कह देना, गम के मारे सलाम कहते हैं। जब मोहम्मद का नाम आता है, रहमतों का पयाम आता है। जब मोहम्मद का नाम आता है, रहमतों का पयाम आता है। लब हमारे दुरूद पढ़ते हैं, लब हमारे दुरूद पढ़ते हैं। Thank you.
سلطان دین تم پر ہر دم کروڑوں درود ذرے جھڑ کر تیری پیزاروں کے تاجے سر بنتے ہیں سیاروں کے ذرے جھڑ کر تیری پیزاروں کے تاجے سر بنتے ہیں سیاروں کے میرے آقا کا وہ در ہے جس پر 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 ماتھے گھس جاتے ہیں سرداروں کے معزز ناظرین یہ تھا حضرت سیدنا جنگلی پیر بابا رحمۃ اللہ علیہ کا دربار اور یہ دربار کی تاریخ جو ہے کہا جاتا ہے یہاں سے یہ دربار جو ہے لگ بھگ آج سے 350 سال پرانا دربار ہے مغلوں کے دور کا یہ دربار ہے اور یہاں پہ جنگل پہلے ابھی تو تھوڑا سا ترقی ہوئی ہے ہائی وے سب بن گیا ہے پہلے تو پورا جنگل تھا اور حضرت یہاں پہ آ کر کے چلا فرماتے تھے اور جو ہے ذکر و اذکار کرتے تھے یہاں پہ اور جب حضرت ذکر کرتے تو کہا جاتا ہے یہاں پہ جنگل کے جنگلی جانور بھی حضرت کے قریب بیٹھ کر کے وہ ذکر سنا کرتے تھے اور جو ہے حضرت کا بالکل بڑا عالی شان دربار ہے بہت ہی یہاں پہ سکون ملتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ یہ جو مزار شریف ہے حضرت کی 200 سال لگ بھگ یہ جو ہے ایک بہت بڑا پیپل کا درخت تھا اس کے نیچے یہ دربار اور یہ مزار شریف تھی اس کے بعد جو ہے اس کو کاٹ کر کے یہ عالی شان گنبد بنایا گیا آپ پیچھے دیکھ سکتے ہیں بڑا پیارا گنبد ہے تو معزز ناظرین آج کا بس یہی ویڈیو تھا بڑا چھوٹا سا ویڈیو ہے حضرت سیدنا جنگلی پیر دربار رحمۃ اللہ علیہ کا ولاگ آپ اس کو جو ہے شیئر کریں اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں اور نیچے آپ کی کیا چیزیں ہاں کمنٹس کر دیں نیچے جو ہے آپ کے جو بھی آپ کہنا چاہتے ہیں اور آپ کس دربار کا ولاگ دیکھنا چاہتے ہیں وہ بھی کمنٹ میں نیچے ضرور بتائیں انشاءاللہ اس دربار کو جا کر کے ہم ولاگ بنانے کی پوری کوشش کریں گے انشاءاللہ السلام علیکم